बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो बरेलवियों का नेक सा पीर है, एक छोटा सा बच्चा है, बरेलवियों ने इसको आसमान पे पहुंचाया हुआ है। आज मैं इनकी कुछ वीडियो क्लिप्स लेके आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूं और आप लोगों को एक एक करके मैं वो सारे क्लिप्स दिखा दूंगा इंशाल्लाह। फिर आप लोग अपनी कमेंट्स दीजिए कि ये कितने पानी में है। तो चलिए ये वीडियो की जाने बढ़ के वीडियो का बाकायदगी से आगाज़ करते हैं। आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियोज़ को कम्प्लीटली वॉच करें ताकि ये जितनी भी सारी बातें और हालात वाक़ियात होते हैं आप लोगों के समझ में आ जाएं। तो चलिए ये वीडियो की जाने बढ़ के वीडियो का बाकायदगी से आगाज़ करते हैं। कुरान और हदीस के हवाले से मुझे कुछ समझा है। अच्छा, मैं मुतमईन हो जाऊँ। आपका सवाल ये है कि हजूर पाक हाजिर नाजिर कैसे हैं। सबसे पहले आप मुझे बताओ कि हाजिर नाजिर का मतलब क्या होता है, बताओ मुझे। हाजिर का मतलब होता है कि जो हमारे पास हो, और नाजिर का मतलब है कि अंकल जी जो नज़र के सामने। ठीक है। अच्छा, अब आप मुझे बताओ कि इबलीस शैतान हाजिर नाजिर है या नहीं है। क्या वो हमें देख रहा है या नहीं देख रहा। साफ ज़ाहिर है वो देख रहा है। साफ से हमसे गुनाह कराता है तो वो हाजिर नाजिर है। तो अब आप मान रहे हो कि इबलीस हाजिर नाजिर है और नबी को आप हाजिर नाजिर नहीं मान रहे। अल्लाह अपनी बातों को सही साबित करने के लिए अब इबलीस का भी सहारा ले रहे हैं। प्यारे दोस्तों, ये है इन लोगों की करतूतें और ये हैं इनकी कारस्तानियाँ। देखे ना भाई, शैतान पर तो इसका अकीदा है। क्या बात है। शैतान पर तो इसका अकीदा है। बात सुने, शैतान पर तो तेरा अकीदा है, जो खुला दुश्मन है, जो सबको गुमराह करता है, लेकिन नबी पर तेरा अकीदा नहीं है। अफसोस है दोस्त है, जो रहनुमाए रहता है उसका। चलो ये तो दुनियावी बातें हो गई कि सबको पता है। मुझे ये कुरान के हवाले से थोड़ा सा बताएं, हदीस के हवाले। कुरान के हवाले से आपको बताएं भाई। वैसे इन्हें मनना नहीं है। ये पूछ लो नहीं, अगर आपको जवाब दे दिया बता दिया तो आप हमें क्या देंगे बताइए। क्या आप फिर कैसे मानेंगे? हाँ कैसे मैं मुतमईन हो नहीं, गया। फिर मुसलमान हो जाएगा। मैं शूद लिख दूँ। साफ ज़ाहिर है अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहले ही मुसलमान हूँ। नहीं सभी मुसलमान। नहीं, जिसके दिल में ये बात हो ना। नहीं, मेरी बात सुनो। अगर मैंने आपको सही से जवाब दे दिया, आपको मुतमईन कर दिया, आप जवाब दें, इनको जवाब दें। मेरी बात सुनो। कुरान मजीद से आपको मैं बताता हूँ। प्यारे दोस्तों, आप लोगों ने देख लिया ये जो पहला क्लिप मैंने आप लोगों को दिखाया कि बात को किस तरह घुमा फिरा के इधर उधर करके अपनी बात मनवाने की कोशिश करते हैं। यार शैतान पे किसका अकीदा है? शैतान पे किसका अकीदा है? किसी का भी नहीं। लेकिन ये जो लोग होते हैं ना, ये शैतान का भी सहारा लेते हैं। अभी शैतान को भी अपनी मिसालों में पेश करने लगे हैं। तो चलिए ये अगली क्लिप की जाने बढ़ के देखते हैं कि अगले क्लिप में ये क्या बातें करते हैं। बड़े से बड़े मौलवी को लेकर आ जाए, बड़े से बड़े आलिम को आप लेकर आए, मैं उससे सवाल करूंगा, देखना वो कैसे जवाब देगा। देखना उसको जवाब आएंगे ही नहीं। बात में ये नहीं कर रहा, बात ये है कि उसको सवाल, ये नहीं है कि उसको सवाल का जवाब नहीं आता, उसको सवालों के जवाब नहीं आते, ये बात नहीं है। बात ये है कि दस्ती मौके पर वो जवाब नहीं दे। ध्यान खान, आप ये बताएं जन्नत किसकी है? भाईजान जन्नत अल्लाह पाक की है। अच्छा, क्या हमें हुजूर पाक जन्नत दे सकते हैं? भाईजान मैं जब भी आपकी दुकान पे आता हूँ आप मुझसे सवाल करते हैं, जब भी मैं आता हूँ आप मुझसे सवाल करते हैं। नहीं भाईजान, बात तो असल ये बात है ना कि अंकल चाहते हैं कि मैं इनसे सवाल करूँगा, फिर इनको सवाल सवाल का जवाब नहीं आएगा, लोग उनके सामने इसकी बेइज्जती होगी, फिर आप कैमरे भी ऑन कर लेते हो, वीडियो बनाते हैं। आप मुझे नीचा दिखाना चाहते हैं ना। बेटा बात ये है, आप आपसे सवाल करके ना हमारे इल्म में इजाफा होता है, नॉलेज में इजाफा होता है। नहीं हमें आपकी बातें अच्छी लगती है। नहीं, आप मुझे नीचा दिखाना चाहते हैं। और अंकल बात सुने, अगर मुझे सवाल का जवाब ना भी आए ना, अगर मुझे सवाल का जवाब ना भी आए तो मुझे कोई फिक्र नहीं है। मैं कौन सा लोगों से लेकर खाता हूँ, मैं कौन सा कोई लोगों से लेकर खाता हूँ। बेटे बात ये नहीं है, हमारे इल्म में इजाफा होता है, आपकी बातें अच्छी लगती हैं। मैं कौन सा कोई लोगों से लेकर खाता हूँ, और मुझे नमाज कुरान आना चाहिए, वो मुझे आता है। भाई अंकल जी, आप बड़े से बड़े मौलवी को लेकर आ जाए, बड़े से बड़े आलिम को आप लेकर आए, मैं उससे सवाल करूँगा, देखना वो कैसे जवाब देगा। देखना उसको जवाब आएंगे ही नहीं।
بات میں یہ نہیں کر رہا، بات یہ ہے کہ اس کو سوال یہ نہیں ہے کہ اس کو سوال کا جواب نہیں آتا، اس کو سوالوں کے جواب نہیں آتے، یہ بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ دستی موقع پر وہ جواب نہیں دے سکتا، جواب نہیں دیا جاتا۔ تو اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اب یہ بتائیں کہ وہ کون سے پیغمبر تھے، وہ کون سے پیغمبر تھے جو اتنا روئے تھے کہ ان کے پاس گھاس، ان کے آس پاس گھاس ہو گئی؟ اس کا جواب آپ سب کو آتا ہے؟ نہیں نا؟ اچھا، یہ وہ کون سی چیز ہے جو بغیر روح کے سانس لیتی ہے؟ اس کا جواب آپ کو آتا ہے؟ آتا ہے؟ اور وہ بات سنیں، میری بات سنیں آپ، اور وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج کی کرنیں صرف ایک مرتبہ پڑی؟ وہ اس پہلے غازی کا نام بتائیں جس نے، اس پہلے غازی کا نام بتائیں جس نے 3 تیر کھا کر بھی، جس نے 3 تیر کھا کر نماز جاری رکھی۔ حضور پاک نے آخری نماز میں کون سی سورت پڑھی تھی؟ اس کا جواب آپ کو آتا ہے؟ کربلا کے پہلے شہید کا نام بتائیں، اس کا جواب آپ کو آتا ہے؟ بتائیں مجھے، اس کا جواب آتا ہے؟ بیٹا ہم آپ کی باتیں سنتے ہیں، بیان جی کرتے ہیں، مجھے پتا ہے، جی آپ دیکھیں، یہ علم کا سمندر تو اللہ پاک نے آپ کو عطا کیا بالکل۔ ہے۔ اذان میں اللہ پاک کا اس میں مبارک کتنی مرتبہ آیا ہے؟ اس کا جواب آپ کو آتا ہے؟ عجیب تعلق ہے پیارے دوستو، ایک طرف سے وہ انہیں بیٹا کہہ رہے ہیں، وہ انکل کہہ رہے ہیں، اور بیچ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے علم کا سمندر عطا کیا ہے، اسی لیے ہم آپ سے سوالات پوچھتے ہیں تاکہ ہمارے علم میں اضافے کا باعث بنے۔ آپ جوابات دیں گے تو علم میں اضافے کا باعث بنیں گے۔ پری پلانڈ سارے ویڈیوز ہیں، پری پلانڈ پہلے سے طے شدہ ہیں، بس بنا کے اپلوڈ کرتے ہیں لوگوں میں فیم حاصل کرنے کے لیے اور اپنا پیٹ بڑا کرنے کے لیے، پیٹ پالنے کے لیے۔ ابھی سے یہ اس طرح چل رہے ہیں، آگے اور کیا کیا کریں گے وہ الگ کہانی ہے۔ وضو کے کیا فرض ہیں؟ وضو کے 4 فرض ہیں، منہ دھونا، دونوں پاؤں، یہ پوچھنا ضروری ہے؟ یہ چھوٹی چھوٹی آپ نماز کے فرائض آپ بتا دیں حضرت صاحب۔ پتہ تو چلے نا، پتہ تو چلے نا۔ پتہ کیا چلے؟ دیکھیں قاسم بھائی، ہمارے جو ذہن کو ہے نا آپ صاف کرنے دیں، اس میں کیا حرج ہے؟ نہیں، کیا آپ کا ذہن صاف نہیں ہو سکتا؟ آپ سے پوچھ بھائی میں پیر نہیں ہوں، میری جو سب سے پہلی ویڈیو تھی 5 سال پہلے، بلایا ہے دم کے لیے اور ہمارے سوال جواب چٹھا نکال لیا، سوال جواب ہمارے کچھ سوال ہے جواب دینے ایزی ہے، اس میں کیا حرج ہے؟ آپ نے ہمیں دم کے لیے بلایا، دم کے لیے ضرور بلایا، ہم آپ کا جو ہدیہ ہوگا وہ دیں گے، ہدیے کو چھوڑو، آپ ہدیہ دے آپ سکتے کی عزت کی ہے، نہیں، آپ ہدیہ دے سکتے ہیں، نہیں جتنا ہو سکے گا دے سکتے نہیں ہیں، ہدیے کی آپ بات مانگے، چھوڑیں، آپ آپ مانگے نے دے سکتے ہمیں ہیں۔ بلایا گھر دم یار کے میری لیے، بات سنیں ایک منٹ، دم غصے کے والی لیے بات بلایا نہیں ہے، ہے دم کریں گے، میرے بس، بھائی، ٹھیک ہے نا؟ میں خالی ہمیں گھر بلا کے ذلیل کر رہے ہیں، یہ دیکھیں، آپ آپ پیر گھر بنے، مہمانوں کو بلا کے ان کے ساتھ میری یہ بات سلوک سنیں، کرتے ہیں۔ میری بات سنیں، آپ پیر بنے ہوئے ہیں نہیں بنے؟ پیر بنے ہوئے نہیں ہیں تو میرے آپ سوالات ہیں، اب جواب دے دیں، اس میں حرج کون سی ہے؟ طریقہ تو آپ نہیں کا ہے۔ یہ میری طریقہ نہیں ہے۔ یار ایک منٹ، ہمیں گھر بلایا گیا ہے کہ بھئی ہمارا مریض مر رہا ہے، 3 دن ہو گئے، یہ آدمی مجھے فون کر رہا ہے، میری بات سنیں، 3 دن سے یہ آدمی مجھے فون کر رہا ہے کہ ہمارے گھر مریض ہے، ٹھیک ہے اور مریض ہے، میں نے اچھا میری بات سنیں، میری وہ بات ٹھیک ہے، بات سنیں میری، ساری بات میں نے ٹھیک کوئی ہے۔ آپ سے ڈیمانڈ کی؟ نہیں ڈیمانڈ کی۔ 3 دن مجھے فون کرتا رہا کہ ہمارے گھر مریض ہے، آپ ہمارے گھر آ جائیں، پیر صاحب سے دم کروا دیں۔ اب گھر آ گئے تو کہہ رہا ہے جی سوال جواب کرنے، یہ اچھا، کون میری سا بات طریقہ ہے سنیں، آپ کا؟ آپ نے بات کیا نا، میں حضرت خاموش یہ رہا ہوں۔ کون سا طریقہ ہے آپ نے بات کیا نا، آپ نے بات کیا، میں خاموش رہا ہوں۔ اچھا میری بات سنیں، اپنا طریقہ یہ کچھ لوگ، یہ ان کا طریقہ کار ہے، ہمیں گھر بلایا ہے کہ ہمارے گھر مریض ہے، نہیں، وہ 3 ٹھیک دن ہے، وہ فون ٹھیک کیا ہے۔ ہے، میں نے بولا ہے فون پہ نہیں، میں نے فون پر بھی میں نے بولا ہے کہ بھئی ہم نا آپ مریض کا نام بتائیں، اس کی فوٹو سینڈ کر دیں، ہم یہی دعا کر دیتے ہیں اللہ شفا دے گا۔ ان سے کوئی آپ سے پیسوں کی ڈیمانڈ کی ہے؟ بالکل بات تو سنیں، آپ کی ہم اپنی جیب سے تیل خرچہ، کرایہ، پٹرول لگا کے ہم ان کے گھر پہنچے ہیں۔ حضرت صاحب نے، میرے بھائی آپ کو بھائی ہمیں پیسے نہیں چاہیے، حضرت صاحب نے آگے چٹھا نکال لی ہے، سوالوں کے جواب دے دو، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے یار آپ میری کا۔ بات سنیں، یہ عوام کے علاقے کی ڈیمانڈ ہے، آپ اس میں کیا حرج ہے؟ آپ جواب دے دیں، آپ اس میں مجھے کیا حرج ہے؟ فون پہ بتاتے دیکھیں، ہیں۔ میں صحافی بھی ہوں، دیکھیں میں صحافی بھی ہوں، کون سا طریقہ ہے؟ میں صحافی بھی ہوں، صحافی ہیں تو آپ ہمیں بلیک آپ ہمارے مہمان ہیں، نہیں، یہ کام نہیں آپ ہمارے ہوگا، مہمان ہیں، میری بات سنیں، آپ ہمارے مہمان ہیں، یہ کام نہیں ہوگا بھائی۔ اس میں کیا حرج ہے یار؟ سوالات کے جواب دے دیں، یہ بچہ چند سوال ہیں، چند سوال ہیں، جواب دینے چند سوال ہیں، بیٹھے چند سوال ہیں، چند سوال آپ جواب دے دیں، بس میں کیا حرج ہے؟ کے جواب ہم کو پابند ہے آپ کے۔ اچھا ہماری محبت سے چلو آپ ہماری سنیں یار، آپ نے کہا تھا، اس کو چیلنج کیا تھا انجینئر جو ہے نا محمد علی مرزا کو،
जेल में उसको कहा था कि मैं उससे यार मेरी बात सुने, ये वीडियो बन रही है, मैं वीडियो आप जेलमी को चैलेंज कर रहे हो, मेरे सवालों का जवाब क्यों नहीं देते? वजह क्या है? आप जेल में लेके आओ, उसके बाप को भी लेके आओ, हम इलाके वाले को जवाब नहीं देंगे, जेलमी का सामना कैसे करेंगे? हम करेंगे जेल में। मेरा सवाल का जवाब गल सुनो, मेरी गल सुनो, जेल में तो सदो और तो मैं लभदा ओही देसी मंजी वो जेलमी का जदू आएगा तो मेरे सवाल का जवाब हम आपके सवालों का जवाब नहीं दे रहे, इसलिए आप ये ना समझिए आपके पाबंद नहीं आप है, अभी ये ना पाबंद नहीं है ना, हम आपके पाबंद नहीं। पाबंद बिल्कुल नहीं है। आपने किस मेरा काम के राइट लिए बनता है, मेरा राइट बनता है आपसे सवाल करना, मेरा राइट बनता इतराज करती है। सवाल करने का आप तरीका तो ठीक होता है। हो ना, आप आए आप हमारे ठीक पास हो, सवाल करने। आप अगर आप हक पे हो तो आप जवाब दे दे, इसमें क्या आप दे दे यार, क्या हो जाएगा यार? 4-5 मेरी सवाल बात हैं। सुने, मेरी बात 4-5 सुने। सवाल हैं। अगर आपने सवाल करने थे तो मेरे पास आ जाते। आपने झूठ क्यों बोला कि हमारा वो मरीज है? ठीक है, आप ऐसे नहीं मिलते, टाइम क्यों? नहीं देते, आप झूठ मसरूफ लोगों बोल को, कर आप सवाल करो, ये आप सवाल है। मसरूफ हो, नहीं। टाइम नहीं देते आप लोगों को, मिलते नहीं हो, कभी आप सखर हो, कभी बकर हो, कभी मुझे कराची हो, फोन कभी किया, लाहौर हो। मुझे फोन किया कि हमारा मरीज मर रहा वो ठीक है। है। हमारे मरीज ने बोला है कि ध्यान बेटा आ जाए, वो उसको देख के ठीक हो जाएंगे। नहीं, ठीक है, नहीं, आपका 3 दिन हो गए मुझे फोन कर रहे हैं। अब जब घर पहुंचे हैं, आप आए हैं ना, हजरत साहब आपकी ने- इज्जत की है, आप आए हैं, आपकी इज्जत की है, रिस्पेक्ट करते हैं, आपका एहतराम ये करते हैं। इज्जत की है हमारी, ये इज्जत मेरे पास 6 सवाल है, उसका ये जवाब इज्जत दे। कर रहे हैं। तो प्यारे दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। तो आप लोग अपनी पसंदीदगी का इजहार हमारे वीडियोस को लाइक, कमेंट्स एंड शेयर करके किया करें। मिलते हैं एक ऐसी ही दिलचस्प वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।